बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में बुध, जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बाफज़्ल खुदा आपके घर में रिज़्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे, तंग दस्तियां खत्म होंगी, परेशानियों से निजात मिलेगी और हर तरह की नहुसतों से आपको छुटकारा मिलेगा। रिज़्क और दौलत आपके घर में बारिश की तरह बरसेगी, बशर्त ये कि अमल आपने यकीने कामिल के साथ करना है। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, याद रखें, बुध, जुमेरात और जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिनों में अगर आप इन कलिमात को पढ़ेंगे तो बहुत ज्यादा फायदे होंगे। और अगर इस वजीफे को आप बुध, जुमेरात और जुमा के दिन यानी 3 दिनों में भी करेंगे और शब्बे बारात की रात तक इस अमल को, इस वजीफे को जारी रखेंगे तो इंशाअल्लाह शब्बे बारात की रात को रब्बे करीम आपको हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। याद रखें, शब्बे बारात की रात वो रात है जिसमें हमारी तकदीरों के फैसले किए जाते हैं, हमारे नसीब के फैसले किए जाते हैं और हम अपने नसीब और मुकद्दर में हर वो चीज लिखवा सकते हैं जिसकी हमें जरूरत और तलब है। और इस रात में मांगने वाले की दुआ रद्द नहीं होती, मांगने वाले को अता किया जाता है। चाहे आप नया घर मांगे, गाड़ी मांगे, बंगला मांगे, बिजनेस मांगे, पैसा मांगे, जो भी आप मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा और रब्बे करीम आपको हर नेमत से जरूर मालामाल फरमाएगा, बशर्त ये कि अमल आपने यकीने कामिल के साथ पढ़ना है। और जो सारी जिंदगी आपको नहीं मिल सका, इंशाअल्लाह इन 3 दिनों की बरकत से, शब्बे बारात की रात की बरकत से आपको जरूर मिलेगा। मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि बुध, जुमेरात और जुमा को भी आप ये वजीफा जरूर पढ़ें और इसके बाद शब्बे बारात की रात तक इस वजीफे को जारी रखें। इंशाअल्लाह शब्बे बारात की रात में ही अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको लाखों करोड़ों इनामात से नवाजेगा, हाजात को पूरा करेगा, दुआओं को कबूल फरमाएगा और सबसे बड़ी बात, रब्बे करीम आपको बीमारियों से शिफा नसीब करेगा। और बीमारियों से शिफा मिल जाना ये अल्लाह का बड़ा खास फजल और करम है, क्योंकि तंदुरुस्ती को 1000 नेमतों से बेहतर कहा जाता है। तो अगर हमें शब्बे बारात की रात में इस अमल की बरकत से बीमारियों से शिफा मिल जाए तो ये घाटे का सौदा नहीं, हमें इस वजीफे को पकड़ लेना चाहिए और इस वजीफे की बरकत से हमें नया घर, गाड़ी, बंगला, दौलत, इज्जत, लंबी उम्र सब कुछ मिल सकता है, बशर्त ये कि अमल आपने यकीने कामिल के साथ पढ़ना है। इस अमल को, इस वजीफे को आपने बुध, जुमेरात और जुमातुल मुबारक वाले दिन और शब्बे बारात की रात को पढ़ना किस तरीके से है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने बुध, जुमेरात और जुमातुल मुबारक वाले दिन पूरे दिन आपके पास होंगे, पूरी रातें आपके पास होंगी। जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। करना आपने ये है कि आपने एक मुट्ठी भर चीनी लेनी है और 5 अदद इलायची लेनी है। सब्ज इलायची दुकानों से भी मिल सकती हैं, किसी पंसारी की दुकान से मिल सकती हैं, किसी जर्नल स्टोर से भी मिल सकती हैं। एक मुट्ठी भर आपने चीनी लेनी है, उसे आपने किसी प्लेट या किसी कटोरी में डाल लेना है और 5 अदद आपने सब्ज इलायची लेनी है, उसे भी आपने चीनी के ऊपर रख लेना है और उस कटोरी या प्लेट को लेकर अलग कमरे में बैठ जाना है। आपने 1 अदद इलायची को अपने हाथ पर रखना है और आपने
سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے، 3 مرتبہ سورت الکوثر پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ ہی آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ جب آپ دونوں سورتوں اور ایک آیت مبارکہ کو 3 مرتبہ پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد آپ نے الائچی پر پھونک مار لینی ہے اور الائچی کو ایک سائیڈ پہ رکھ دینا ہے اور چینی پر بھی آپ نے پھونک مارنی ہے۔ اسی طریقے سے دوسری الائچی کو پکڑنا ہے، اس پر بھی 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے، 3 مرتبہ سورت الکوثر پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ ہی آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، چینی پر بھی پھونک ماریں، الائچی پر بھی پھونک ماریں اور الائچی کو بھی سائیڈ پر رکھ دیں۔ پھر تیسری الائچی اٹھائیں، پھر چوتھی اور پھر 5ویں۔ جب 5 الائچیوں پر یہ آپ دم کر لیں، چینی پر پھونک مار لیں تو پھر آپ نے اللہ رب العزت سے بہت زیادہ دعائیں کرنی ہے، رزق اور دولت میں اضافہ کے لیے، قرضوں سے نجات پانے کے لیے، پریشانیوں مصیبتوں کو ختم کرنے کے لیے، تنگ دستیوں کو ختم کرنے کے لیے رب کریم سے بے بہا دعائیں کریں۔ اور اس عمل کو آپ نے بدھ کے دن بھی پڑھنا ہے، جمعرات کے دن بھی اور جمعہ کے دن بھی۔ اور پھر آپ نے اللہ رب العزت سے بہت زیادہ سچے دل کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ دعائیں مانگنی ہیں۔ اور پھر جو دم کی ہوئی چینی ہوگی اسے آپ نے اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دینا ہے، کسی کچی جگہ پہ ڈال دیں یا کسی قبرستان میں ڈال دیں تاکہ چرند پرند کیڑے مکوڑے کھا سکیں اور آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے دعائیں کر سکیں۔ اور یاد رکھیں جس گھر سے چرند پرند یا کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے اللہ رب العزت سے دعائیں خیر کرتے ہیں، رزق اور دولت میں اضافہ کے لیے بے بہا دعائیں کرتے ہیں، التجائیں کرتے ہیں۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے چینی کو اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دینا ہے یا کسی بھی کچی جگہ پہ ڈال دیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے رزق اور دولت کی ریل پھیل ہوگی اور نسل در نسل رزق اور دولت کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اور جو دم کی ہوئی الائچی ہوگی اس میں سے ایک الائچی کو آپ اپنے بٹوے میں رکھ لیں، ایک الائچی کو اپنے کچن میں رکھ لیں اور 3 جو الائچی ہوں گی انہیں آپ کوٹ کر اپنی ہنڈیا وغیرہ میں استعمال کر سکتے ہیں، یعنی ہنڈیا میں ڈال سکتے ہیں، کسی چائے میں ڈال لیں یا کوئی بھی میٹھی چیز بنائیں تو اس میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ 2 عدد الائچی کو آپ نے محفوظ کر لینا ہے، 3 عدد الائچی کو آپ نے استعمال کر لینا ہے اور بدھ، جمعرات اور جمعہ کے دن آپ نے الگ الگ الائچیاں بھی لینی ہے اور چینی بھی لینی ہے، بدھ کے دن الگ، جمعرات کے دن الگ اور جمعہ کے دن الگ۔ اور اگر آپ اس وظیفے کو شب معراج کی رات تک جاری رکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے روزانہ چینی اور الائچی نہیں لینی، صرف 3 دن چینی اور الائچی لینی ہے۔ وظیفہ اگر آپ روزانہ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ بیٹھ کر اپنے ہاتھ کی انگلیوں کے پوڑوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن 3 دن بہت ہی ضروری ہیں۔ آپ ان 3 دنوں میں یہ وظیفہ ضرور کریں اور اپنے مالک حقیقی سے رجوع کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے بے بہا رزق اور دولت میں برکت ہوگی، اضافہ ہوگا، پریشانیاں چٹکیوں میں ختم ہوں گی اور آپ کے نصیب اور تقدیر بھی ضرور بدل جائیں گے اور بیماریوں سے آپ کو شفا بھی نصیب ہوگی۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، یہ تھا مختصر سا عمل، مختصر سا وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔